जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। परवेज इलाही साहब ने पंजाब के वज़ीर आला की हैसियत से हलफ ले लिया है, लेकिन अब पंजाब के अंदर कुछ मजीद इंपॉर्टेंट लोगों को इंपॉर्टेंट ओहदों के ऊपर लगाया जाएगा। उसकी क्या तफसीलात हैं और उसके साथ साथ सेंटर यानी शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत क्या प्लानिंग कर रही है, किस किस्म की बातें कर रही है, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। खान साहब ने भी कुछ अनाउंसमेंट की है, उस हवाले से भी तफसीलात आपको बताऊंगा। सबसे पहले जिस तरह मैंने जिक्र किया कि आप वज़ीर आला तो बन गए हैं, लेकिन डिप्टी स्पीकर, स्पीकर पंजाब असेंबली और उसके साथ साथ मुख्तलिफ जो वजारतें हैं उनके ऊपर भी लोगों को लगाया जाएगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट ओहदा है वो है जनाब स्पीकर का, इसलिए कि हमने देखा कि हालिया अरसे में स्पीकर का जो किरदार है वो सबके सामने आया। लेकिन उसके ऊपर आने से पहले मैं आपके साथ ये इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहूंगा कि इस वक्त वफाक के अंदर हुकूमत मुशावरत कर रही है और इसके ऊपर कानूनी मशीरों से भी बात कर रही है, सियासी दोस्तों से भी बात कर रही है कि पंजाब में गवर्नर राज लगा दिया जाए। आपने देखा कि पंजाब में इनको इलेक्शंस में शिकस्त हुई, उसके बाद ये असेंबली के अंदर हारे, फिर भी इन्होंने जो हरकत की वो आपके सामने है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता रोज जो हुक्म दिया था वो उस वक्त मैंने आपको बताया था कि वो हुक्म इसीलिए इस तरह का दिया गया है कि आज ही हलफ लें, क्योंकि उनको भी अंदाजा था कि जिस किस्म की धांधली नहीं बेशर्मी के ऊपर ये आए हैं तो ये कुछ भी कर सकते हैं और ये गवर्नर राज भी लगा सकते हैं। और जो गवर्नर हैं वो कभी भी हलफ नहीं लेंगे परवेज इलाही साहब से, इस वजह से कहा गया कि सदर ममलिकत भी उनका हलफ ले सकते हैं। तो अब ये सेंटर में हुकूमत प्लानिंग कर रही है कि पंजाब के अंदर गवर्नर राज लगा दिया जाए। ऑल दो के खान साहब जब हुकूमत में थे उनको भी बड़े मशवरे दिए गए कि आप सिंध में गवर्नर राज लगा दें, ये कर दें, वो कर दें, लेकिन उन्होंने कोई ऐसे किसी भी ऐसे मशवरे के ऊपर अमल नहीं किया। और ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे बता रहा हूँ, मुझे एक बड़े सीनियर लीडर ने बताया था कि आज इस मीटिंग के अंदर खान साहब को यह मशवरा दिया गया है कि आप यहाँ पे गवर्नर राज लगा दें, लेकिन उन्होंने नहीं लगाया। अब ये हुकूमत इस तरह की धमकियां दे रही है और इसके ऊपर मुशावरत भी कर रही है। अच्छा, अब जो पंजाब के अंदर तैनातियां होनी है, जो इलेक्शंस होने हैं, उसमें स्पीकर का ओहदा बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि हालिया अरसे में हमने देखा कि स्पीकर ने सारी गेम चेंज की है। स्पीकर के इर्द गिर्द सियासत घूमती रही और जितना इंपॉर्टेंट ओहदा स्पीकर का हमें नजर आया, चाहे वो वफाक हो या फिर वो सूबे हों, तो वो उससे अब कोई इनकार नहीं कर सकता। इस वजह से कोशिश ये है कि पंजाब के अंदर किसी ऐसी शख्सियत को स्पीकर लगाया जाए जो इन सारी चीजों को अच्छे तरीके से हैंडल कर सके। और जो चौधरी परवेज इलाही साहब ने भी तिगनी का नाच नचाया था बतौर स्पीकर इन लोगों को, वो भी सबके सामने है। और दोस्त मोहम्मद मजारी साहब ने भी जो हरकत की थी वो भी हमारे सामने है। तो अब मुख्तलिफ नाम यहाँ पे आ रहे हैं, जैन कुरैशी का नाम भी आ रहा है, उसके साथ साथ मियां महमूद रशीद साहब का नाम भी आ रहा है, कुछ और नाम भी आ रहे हैं। लेकिन मुझे कुछ सोर्सेज ये बता रही हैं कि जो सब्तैन खान हैं वो इस वक्त फेवरेट हैं, उनके हवाले से भी नाम आ रहा है। लेकिन जो भी यहाँ पे लगेगा उसकी जिम्मेदारी बड़ी इंपॉर्टेंट होगी। आने वाले दिनों में स्पीकर का किरदार मैं देख रहा हूं कि इसी तरह इंपॉर्टेंट ही रहेगा। अगर सियासत ईवान के अंदर चलती रही और ये सब कुछ गवर्नर और स्पीकर के दरमियान, वज़ीर आला के दरमियान इसी किस्म की फुटबॉल हम लोग खेलते रहे, तो उसमें स्पीकर का किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट होगा मुख्तलिफ चीजों के अंदर। तो अब देखते हैं पीटीआई वहां पे किसको स्पीकर लगाती है। सब्तैन खान का नाम सामने आ रहा है वो भी एक दरीना इनके रुकन है, कारकुन है पीटीआई के, और गालिबन मेरे ख्याल में मियां वाली या उस साइड से उनका ताल्लुक है। तो अब देखते हैं कि उनको लगाया जाता है। उसके साथ साथ जो डेप्टी स्पीकर है दोस्त मजारी साहब, जो पीटीआई के टिकट के ऊपर आए थे और जो गायब हैं, जो छुपे हुए हैं, किसी को नहीं मिल रहे, उनके हवाले से भी इतलात हैं कि उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी और उनको भी फारिग किया जाएगा। ये भी पीटीआई प्लानिंग कर रही है। उसके साथ साथ कुछ और भी चीजें हैं, जिस तरह अगर आप कराची की बात करें तो वहां पे अलीम आदिल शेख को दोबारा जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। तो जिधर इनका बस चल रहा है वहां पे इनकी गिरफ्तारियां हो रही हैं। लेकिन अब पंजाब के अंदर भी इनकी हुकूमत आ गई, पीटीआई की हुकूमत, केपीके में भी इनकी हुकूमत, और इस्लामाबाद के वजीर आला कह रहा हूँ, इस्लामाबाद के वजीर आजम जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब, मतलब वो इस्लाम टोटल उनकी जो हल्का जिसे आप कह सकते हैं जहां पे उनका हुक्म चलता है वो सिर्फ इस्लामाबाद। तो मेरे ख्याल में ये वाहिद पाकिस्तान की वजीर आजम है जो सिर्फ इस्लामाबाद की वजीर आजम है। अगर अब लॉन्ग मार्च करती है पीटीआई, उधर से आते हैं, केपीके से आते हैं, पंजाब से आते हैं, तो ये तो रगड़ के रख देंगे। तो उस सूरत में भी ये लोग करेंगे कि ये पंजाब के अंदर कम से कम गवर्नर राज जरूर लगाएंगे। अगर वहां से कोई लॉन्ग मार्च की कोई ऐसी तैयारी होती है तो ये लॉन्ग वहां पे लगा सकते हैं गवर्नर राज। अच्छा, उसके अलावा मुख्तलिफ जो वुजरा हैं उनके नाम भी सामने आ रहे हैं कि यास्मीन राशिद साहिबा को ये दिया जाएगा, मुराद राज साहब को ये महकमा मिलेगा, मियां महमूद रशीद साहब का भी नाम आ रहा है, वो मुख्तलिफ लोगों के नाम आ रहे हैं। अच्छा, स्पीकर के लिए मियां असलम साहब का भी नाम आ रहा है। मियां असलम साहब को हमने देखा
کہ آلدو میری ان سے کوئی ملاقات نہیں ہے، پر ان کو جو میں دیکھتا ہوں کافی ایکٹیو ہیں، اور وہ میرے خیال میں لاہور سے ان کا تعلق بھی ہے، اور وہ سیاست جس طریقے سے عوامی سیاست کرتے ہیں وہ بھی ایک اچھا ایڈیشن ہے۔ اگر ان کو کوئی امپورٹنٹ عہدہ دیا جاتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ان کا نام بھی ہم نے سنا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گورنر پنجاب تھے، جنہوں نے حلف نہیں لیا تھا حمزہ کا، اور جنہوں نے جو کچھ کیا وہ آپ کو بھی پتا ہے، عمر چیمہ، وہ بار بار انہوں نے بڑا ان کو تنگ کیا ان کی حکومت کو، تو ان کا بھی نام آ رہا ہے کہ وہ کیا پتا ان کو کوئی اہم ذمہ داری دی جائے اس سسٹم کے اندر، مشیر داخلہ لگا دیا جائے یا کچھ اس قسم کا عہدہ دیا جائے، تو ان کا نام بھی سامنے آ رہا ہے۔ تو یہ سارے نام ہیں، لیکن دوسری طرف حکومت کی تیاری ہے کہ ہر حالت میں کچھ نہ کچھ کرنا ہے، پر اگر یہ لگاتے ہیں گورنر راج تو وہ عدالتیں اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیں گی، سپریم کورٹ اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دے گی، یہ مزید اپنے سر، جسے آپ کہتے ہیں نا کہ وہ ملامت لینے والا بات ہے، ضلالت لینے والی بات ہے، اس سے زیادہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا اور زیادہ بحران ہوگا۔ پر اینی وے جو ہم نے دیکھا حالیہ دنوں میں، تو یو کین ایکسپیکٹ اینی تھنگ، کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مونس الائی صاحب کا کردار بڑا امپورٹنٹ تھا اپنے والد کو وزیر اعلیٰ بنانے میں۔ آج انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کی، اس میں انہوں نے اپنے والد کی تصویر لگائی جس میں وہ عارف علوی صاحب سے حلف لے رہے ہیں، ساتھ انہوں نے خان صاحب کی بھی تصویر لگائی۔ جب وہ وزیر اعظم بنے تھے تو ممنون حسین صاحب سے وہ حلف لے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ پاک کے فضل سے ایک مشن پورا ہو گیا ہے، اب دوسرے مشن کے لیے تن من دھن کی بازی لگائیں گے، اور انشاءاللہ عمران خان کو پی ایم واپس اپنی کرسی پر لے کر آئیں گے۔ تو یہ مونس الائی صاحب کا جو ہے ٹویٹ ہے، اور واقعی آج ادھر پرویز الائی صاحب کھڑے ہیں، اس میں مونس کا بہت بڑا کردار ہے۔ ہو سکتا ہے کہ پرویز صاحب شجاعت کے ساتھ کھڑے ہوتے اگر مونس صاحب کا اس میں کردار نہ ہوتا۔ دوسری طرف آج پی ٹی آئی رات کو، جناب آپ کو پتا ہے کہ یوم تشکر منا رہی ہے، وہ باہر نکلیں گے، احتجاج کریں گے۔ احتجاج کیا مطلب کہ جو بھی خوشیاں منائیں گے یا احتجاج کریں گے۔ آج کل خوشی کے ساتھ ساتھ احتجاج بھی ہے، اس لیے کہ اس جماعت کی جہاں پہ ایک جگہ پہ حکومت بنی ہے، وہاں پہ دوسری طرف یہ سمجھتے ہیں کہ سینٹر میں جو حکومت ہے وہ ان سے چھینی گئی، جس طریقے سے چھینی گئی اس میں امریکن ہاتھ کا بھی ذکر آتا ہے اور دیگر بہت ساری چیزوں کا ذکر آتا ہے۔ تو احتجاج بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ پارٹی بھی ہوگی، اور اس سے پہلے خان صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ آج رات کو قوم سے خان صاحب خطاب بھی کریں گے۔ تو یہ اب تک کی ڈیٹیلز ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، پر آنے والے دنوں کے اندر مجھے نہیں لگتا کہ اتنی جلدی یہ بحران ختم ہوگا، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سینٹر کی حکومت ابھی بھی حکومت چھوڑنے کے اوپر تیار نہیں ہے، آلدو کہ نون لیگ کے اندر بھی کچھ ایسی آوازیں ہیں جو کہتے ہیں کہ جناب حکومت چھوڑ دیں، ہمیں انتخابات کی طرف جانا چاہیے، لیکن ان سب جماعتوں کو اس چیز کا پتہ چل گیا ہے کہ اگر یہ انتخابات کی طرف گئے تو یہ بری طرح پٹ جائیں گے، عمران خان 2/3 اکثریت لے کے واپس آئے گا، تو اس وجہ سے یہ کسی صورت میں بھی انتخابات کی طرف نہیں جانا چاہتے۔ اور دوسری طرف جو نون لیگ ہے اس کے اندر بھی اختلاف آپ کو نظر آتا ہے، بنیادی طور پہ شہباز شریف صاحب اور حمزہ کے اوپر ملبہ ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اسی وجہ سے پنجاب کی جو شکست ہے اس کو بھی فوراً تسلیم کر لیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ جناب ہم اپنی شکست تسلیم کرتے ہیں۔ تو آپ کو نون لیگ اور شین لیگ میں اختلاف بھی نظر آ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود مجھے نہیں لگتا کہ اتنی جلدی یہ انتخابات میں جانے کا فیصلہ کریں گے، اور اس کی بنیادی وجہ وہی ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا کہ باچا خان، فضل الرحمان صاحب، اس کے ساتھ ساتھ باچا خان کے سیاسی وارثین کی میں بات کر رہا ہوں، فضل الرحمان صاحب، زرداری صاحب، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف صاحب، اس کے ساتھ باپ پارٹی، میاں صاحب، اس کے ساتھ MQM، یہ جتنے بھی لوگ ہیں اور ان کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں، ان کے جتنے بھی ووٹرز ہیں، ان سب نے مل کے الیکشن لڑا عمران خان کے خلاف پنجاب کے اندر، اور اس کے باوجود ان کو شکست ہوئی۔ تو ان کو پتہ ہے کہ ان کے لیے حالات اتنے سازگار نہیں ہیں، تو اس وجہ سے یہ ہر ممکن کوشش کریں گے کہ اپنی حکومت کو بچانے کی کوشش کریں سینٹر کے اندر، اور انتخابات کی طرف نہیں جائیں۔ لیکن اب بحران آئے دن مجھے لگتا ہے کہ اس میں اضافہ ہی ہوگا سیاسی بحران میں، جب تک ہم صاف اور شفاف الیکشنز کی طرف نہیں جاتے۔ قوم سے خطاب کر رہے ہیں خان صاحب رات کو، دیکھتے ہیں وہ کیا کہیں گے۔ اس حوالے سے جو بھی تفصیلات ہوں گی، جو چیزیں میرے پاس آئیں گی، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ شہباز شریف کے خلاف ایک پٹیشن آ رہی ہے، کچھ بڑی امپورٹنٹ ڈیٹیلز ہیں میرے پاس، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اس کے علاوہ کچھ اور ڈیٹیلز ہیں وہ اگلی ویڈیو کے اندر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔